वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि क्या MQM पंजाब की रवायती सियासत को तब्दील कर सकेगी। ब्रेक पे जाने से पहले आपने MQM की रीसेंट इलेक्शंस के अंदर कारकर्दगी पर एक रिपोर्ट देखी। इस वक्त मुझे स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं साबिक नाजिम कराची जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब। अस्सलाम वालेकुम कमाल साहब एंड वेलकम टू द शो। मुस्तफ़ा कमाल साहब, ये जो MQM ने एकदम पंजाब में एक्टिव होने का सोचा है, तो आपको पंजाब की सियासत में कोई गैप नजर आया है? डू यू थिंक द अदर पार्टीज आर लूजिंग देयर लस्टर? देखिए, MQM 1997 के बाद, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनने के बाद पूरे पाकिस्तान के 98% गरीब, मजलूम, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास लोगों की नुमाइंदगी कर रही है और जो है वो अपनी आवाज़ पहुंचा रही है सरहद बलूचिस्तान, पंजाब, तमाम जगहों पे। आप देखें कि हम कश्मीर में हमारे पास पार्लियामेंटेरियंस हैं। आप देखें कि 3 महीने के काम पे हमने गिलगित बल्तिस्तान में वी आर दी सेकंड हाईएस्ट वोट टेकिंग पार्टी, दूसरे सेकंड नंबर पर आए हैं हम वोट लेने वालों में गिलगित बल्तिस्तान में, और हमारी सीट भी निकली है वहाँ से। पंजाब में बहुत अरसे से काम चल रहा है। हमारे 4 जोन्स हैं अंडरग्राउंड, हमारे पास काम ऑलरेडी पंजाब में चल रहा है। 4 जोन्स इस पर काम कर रहे हैं, गुजरांवाला, मुल्तान, पिंडी और लाहौर। और उन जोन्स के नीचे जो है वो तहसीलें हैं, उसके बाद यूनिट्स हैं, और हमारे पास कारकुनों की जो है वो बहुत बड़ी तादाद जो है वो अवेलेबल है। मुस्तफ़ा कमाल साहब, लेकिन MQM को ज़्यादातर अर्बन एरियाज़ के साथ एसोसिएट किया जाता है और ये भी कहा जाता है कि आपने जितनी भी डेवलपमेंट की वो आपने शहरों में की। पंजाब में इस वक्त ये एक बहुत बड़ा इशू आ रहा है और डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ के अगेंस्ट दिस इज़ अ रिएक्शन, और लोग सूबों की डिमांड कर रहे हैं बिकॉज रूरल एरियाज़ में इनफ डेवलपमेंट फंड्स नहीं इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो इस पर आप कॉमेंट करेंगे? सबसे पहले तो इस बात पे कि MQM ने अपने घर से पहले जो चीज़ शुरू की, आप डेफिनेटली कोई भी तबलीग करते हैं, कोई भी पैगाम देते हैं तो अपने घर से शुरू करते हैं, फिर मोहल्ले और फिर गलियों में जाते हैं। MQM पहले दिन से ही जो है वो MQM काम तो स्मॉल कैनवस में कर रही थी, लेकिन विजन जो है वो कायदे अल्ताफ भाई का हमेशा से जो है वो पाकिस्तान के तमाम अवाम ही रहे, और हम ग्रेजुअली पेनिट्रेट करते चले जा रहे हैं। कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास में हमारे प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर्स हैं, हमारे पास वहाँ पे तालुका नाजिम है, हमारे पास नवाबशाह में तालुका नाजिम है, हमारी सीट आया करती थी वहाँ से। फिर हमारे पास सखर में सीट MPA हमारे आते थे, वहाँ पे हमारे पास अभी तालुका नाजिमीन है। तो MQM अर्बन जो सेंटर्स हैं उसमें यो राइट के पहले पेनिट्रेट किया, और उसकी वजह यह है कि जो हमारे मुल्क का जो रूरल एरियाज है वो जागीरदारों, वडेरों की ज़्यादा, सरमायादारों के, खानों के और जो है वो चौधरीज के ज़्यादा शिकंजे में है। वहाँ पर पेनिट्रेशन करना इट्स अ टफ थिंग। तो जो इजी टारगेट्स थे जहाँ पर लोग आसानी से अपनी ज़मीर के मुताबिक फैसले कर सकते हैं, अलाउ शहरों में एजुकेटेड, तो वहाँ पर जो है वो लोग वो जल्दी पहले वहाँ पर स्टेप इन हुए हैं और वहाँ पर हमने पेनिट्रेट पहले किया है, और हम ग्रेजुअली जो है वो बढ़ रहे हैं। और डेफिनेटली ये पूरे पाकिस्तान के लिए, सिर्फ शहरों के लिए नहीं बल्कि 80% तो हमारे देहात में, स्पेशली पंजाब के देहात में बहुत ज्यादा सेटलमेंट है उर्दू स्पीकिंग लोगों की, आप उनको टारगेट कर रहे हैं? नॉट एट ऑल। when we are out of Karachi now in MQM 1997 के बाद, जब से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनी है, पाकिस्तान में रहने वाले हर रंग, नस्ल, मजहब, जात पात, हिंदू, ईसाई, शिया, सुन्नी, देवबंदी, बरेलवी, महाजिर, पठान, सिंधी, जो इंसान इस जो हर इंसान जो इस मुल्क में रह रहा है वो हमारा टारगेट ऑडियंस है, वो हमारा टारगेट आदमी है। यहाँ PML काफ का मौक़िफ़ जाने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं राजा बशारत साहब। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। राजा साहब, मेरे साथ स्टूडियो में इस वक्त मुस्तफ़ा कमाल साहब मौजूद हैं। जी, ये जो MQM की एक्टिविटीज़ हो रही हैं पंजाब में, और ये लोग यहाँ पे अब बहुत भरपूर अपनी नुमाइंदगी करने का सोच रहे हैं, आप इस पे कमेंट करना चाहेंगे? जी, मैं सबसे पहले तो मुस्तफ़ा कमाल साहब को मेरा सलाम दीजिएगा, और मैं इनको वेलकम कहता हूँ कि ये हमारे पंजाब में इस वक्त मौजूद हैं। तो जहाँ तक कि ये MQM की पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का ताल्लुक़ है, मैं समझता हूँ कि ये तो इनका राइट है और बेसिक फंडामेंटल राइट है कि ये पूरे मुल्क में जहाँ चाहें पॉलिटिकल एक्टिविटी कर सकते हैं, इस पे कोई दूसरी राय नहीं है। रही बात इसकी कि हमारा जो एक पंजाब का कल्चर है उसमें ये पेनिट्रेट कर सकेंगे या नहीं, ये मैं समझता हूँ कि एक ये एकेडमिक गुफ्तगू ही हो सकती है इस वक्त, क्योंकि रियलिटी तो उस वक्त सामने आएगी जब ये अपना अमली तौर पर काम शुरू करेंगे और देहातों में पेनिट्रेट करेंगे। राजा साहब, इस वक्त PML काफ के जो डिसग्रंटल्ड वर्कर्स हैं और वोटर्स हैं, क्या वो MQM को देखेंगे?
جو لوگ ہم سے علیحدہ ہوئے ان کا آپ نے مستقبل دیکھ لیا کہ ان میں آپس میں پھوٹ پڑ چکی ہے اور وہ ان کی سرگرمیاں جو ہے محدود ہو چکی ہیں. لیکن میں بات کر رہا تھا ایم کیو ایم کے حوالے سے. اربن پالیٹکس مختلف ہے اور ہماری رورل پالیٹکس جو ہے وہ مختلف ہے. ہمارے ہاں رورل پالیٹکس کے حلقے زیادہ ہیں اور ان میں روایتی پالیٹکس چلتی ہے اب بھی. اس متھ کو توڑنے کی ضرورت ہے اور جو پارٹی بھی ان میں پینیٹریٹ کرے گی اس متھ کو توڑنے کی کوشش کرے گی اس کو ریزلٹس ملیں گے. جی تھینک یو ویری مچ راجہ بشارت صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. مصطفیٰ کمال صاحب آپ نے ان کی بات سنی. ریسنٹلی جو بائی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ پبلک ریاکشن پی ایم ایل این کے اگینسٹ آیا ہے اور ان کے خلاف بہت ووٹ ڈلا ہے, تو آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں راجہ صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان کے اچھے جیسچرز کا, اور وعلیکم السلام, اور ان کی تمام باتیں جو ہے وہ میں اس سے میں ان کو اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں ان کے جیسچر کو. یہاں پر اگر آپ پاکستان کی پالیٹکس کی پوری ہسٹری دیکھیں ان نمبرز تو آپ کے یہاں سپورٹرز کی ووٹرز کی تعداد 33% سے زیادہ رہی نہیں ہے. جو ان ٹچ سیگمنٹ ہے آپ کا وہ 70%, 67%, 70% ان ٹچ, جو سائلنٹ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو انہوں نے سائٹ پہ رکھا ہوا ہے اور وہ اس ملک کے الیکٹورل پالیٹکس میں حصہ یا اپنے آپ کو پارٹیسپیٹ نہیں کرتے. ایم کیو ایم کسی کا ووٹ بینک توڑنے یا کسی کا ووٹ بینک ختم کرنے یا ڈینٹ لگانے کے لیے نہیں آئی. یہاں پہ ایم کیو ایم کے پاس ایک سکسیس ماڈل ہے, ایم کیو ایم کے پاس اپنا ایک منشور ہے, ایم کیو ایم کے پاس ایک الیکٹورل پالیٹکس کی ایک ہسٹری ہے. دیکھیے اس پاکستان میں چاہے وہ کوئی چھوٹی پارٹی ہو یا بڑی پارٹی ہو, اس پارٹی کا سربراہ جو ہے وہ وزیر اعظم یا صدر کی پوسٹ کا امیدوار ہوتا ہے, وہ الیکشن لڑتا ہے. اس آج پاکستان میں کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جہاں پہ جن کے لیڈرز کے رشتہ دار, ان کے خاندان والے, چچا, ماموں, بھتیجے, دوست, احباب جو ہے وہ پارٹی پالیٹکس میں اہم پوزیشنوں پہ نہ ہو. ایم کیو ایم آدھا جملہ اگر میں کمپلیٹ کروں اس لیے کہ بات پھر کمپلیٹ نہیں ہوگی, لیکن ایم کیو ایم ایک واحد پارٹی ہے جس میں ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین صاحب نے, قائد تحریک نے آج تک کسی بھی الیکشن کو پارٹیسپیٹ نہیں کیا. نیدر ہی ول بی اینی کینڈیڈیٹ ان فیوچر کہ کسی وزیر اعظم, صدر, گورنر یا ناظم کی پوسٹ کے امیدوار ہوں. نہ کہ صرف یہ بلکہ آج ایم کیو ایم کے پاس 25 ایم این ایز ہیں, 52 ایم پی ایز ہیں, 6 سینیٹرز ہیں, 2 منسٹر فیڈرل, 12 پروونشل منسٹر. سٹی ناظم کراچی حیدرآباد ایم کیو ایم کا, حیدرآباد کا سٹی ناظم جو ہے وہ ایم کیو ایم کا تعلقہ ناظمین, پھر گورنر. ایک آدمی بھی ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین بھائی کا رشتہ دار, ماموں, بھتیجا, چچا نہیں ہے. تو نو بڈی از انوالو, اینڈ ایسا نہیں کہ ان کی فیملی کے ممبران نہیں رہتے. تو یہ ایک یونیکنیس ہے ایم کیو ایم میں. اور نیدر وی اسپینڈ منی, ہم نے ایم کیو ایم کے لیڈر کو, الطاف بھائی کو, ایم کیو ایم کو پیسے نہیں دیے گورنر بننے کے لیے, منسٹر بننے کے لیے, ناظم بننے. یہ ایک ایم کیو ایم کا منشور ہے جو ہم لے کر عام لوگوں کے پاس جا رہے ہیں اور ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو تمہیں اگر پاکستان کی تقدیر اپنی فیوچر جنریشن کو یہ پرابلم ٹرانسفر اگر نہیں کرنی ہے تو تمہیں آج خود کچھ اپنے لیے کرنا پڑے گا اور اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا پڑے گا. اپنے درمیان سے قیادت نکالو اور جو ان مسائل سے گزرا ہوگا وہی ان مسائل کو حل کر سکے گا. یہ ہمارا منشور ہے. یہ لوگوں پہ ڈیسائیڈ چھوڑ دیتے ہیں کہ آیا ہمارا موقف ہے کہ ہم اس سکسیس ماڈل کو, جو ہمارے پاس اربن سینٹر کی سکسیس ماڈل ہیں, ہم پنجاب جا کر ایک ایک دروازے کو نوک کر کے اپنا یہ پیغام پہنچائیں گے تاکہ ماضی میں, تاکہ فیوچر میں کوئی مقرر, کوئی جو ہے وہ ہسٹورین یہ نہ لکھے کہ ایم کیو ایم نے اگر کچھ اچھا کیا اپنے شہروں میں تو وہ یہ چیزیں لے کر اس نے پینیٹریٹ کیوں نہیں کیا جو ہے وہ دوسرے شہروں میں. تو ہم جو ہے وہ لوگوں کو میسج دینا چاہتے ہیں, لوگ اس بات کو مانیں گے بسم اللہ, اپنے درمیان سے قیادت نکالے, ایم کیو ایم پلیٹ فارم دے گی. لوگ اس بات کو ریجیکٹ کر دیں گے, ہم وی آر ہیپی. جی اس پر باتوں کا سلسلہ کنٹینیوڈ رہے گا, بٹ وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا.